अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। पीपल्स पार्टी ने जो नून लीग के साथ किया है, इसके बारे में आप क्या कहते हैं? मैं कहता हूँ उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है, नून लीग डिज़र्व करती है। बहुत ही बुरा किया उन्होंने तो सीढ़ी खींच ली है। बस मरियम नवाज है, अपने बाप को तो तबाह करने वाली वो है, और वो दूसरा बिलावल साहब हैं, वो जरदारी साहब उन्होंने वैसे ही उनको पैदा कर दिया, वो करना ही नहीं चाहिए था। जरदारी जो सब पे बारी हैं, उन्होंने आखिर अपना कमाल दिखा ही दिया है। नून लीग 2 दफ़ा हुकूमत में आ चुकी है और वो ऐसी गेम में पहले खेलती रही है और उनका हक था, उन्होंने ये काम किया। लेकिन मरियम नवाज तो कहती है कि जरदारी साहब मेरे वालिद की तरह हैं। देखिए, हर बंदे की अपनी मफादात होते हैं और उनका मफादात था तो वो कल गढ़ी खुदाबख्श में जाके वहाँ पे नारे लगा रही थी, जिए बिटो, और आज वो क्यों ऐसी बातें कर रही हैं? कल क्यों उसने उसको अपना वालिद बनाया था? इन दोनों के पार्टीज़ के दरमियान इख्तलाफात की वजह क्या बनी है? हर बंदे को अपने मफादात हैं, ठीक है। इन्होंने पीडीएम किस लिए बनाई है? अपने मफादात हासिल करने के लिए, इमरान खान को फेल करने के लिए कि हम मिल के उसको अगेंस्ट मतलब धरने करेंगे, झगड़े करेंगे और उसको फेल करने की कोशिश करेंगे, एनआरओ लेंगे, अपने केसेस ख़त्म कराएंगे। लेकिन आपको पता है इमरान खान भी मतलब एक 22 साल उसने स्ट्रगल की है, वो इन सारों को देख के बड़ा हुआ है, वो इन सारों की पॉलिसीज़ को जानता है, तो उसे पता है कि इनको कैसे टैकल करना है और वो इनको बड़े अच्छे तरीके से टैकल कर रहा है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। पीपल्स पार्टी ने जो नून लीग के साथ किया है, इसके बारे में आप क्या कहते हैं? बहुत ही बुरा किया उन्होंने तो सीढ़ी खींच ली है, ठीक है। वो तो आगे नून लीग को उन्होंने बड़ा जो है ना सपोर्ट कर रहे थे वो एक दूसरे को, लेकिन उन्होंने तो नीचे उनको ऊपर चढ़ा के नीचे से सीढ़ी खींच ली है, और तो बहुत ही जो है ना इनके साथ बहुत बुरा हुआ है। और इन दोनों के साथ होता रहेगा, ये दोनों एक दूसरे के जो है ना बाजू काटते हैं, टांगे काटते हैं, इनके साथ ऐसे ही होता रहेगा, ठीक है। ये दोनों आपस में ही लगे रहेंगे और इमरान खान इंशाल्लाह जो है ना इस मुल्क को अच्छे मुकाम पर लेकर जाएंगे। इसकी वजह क्या है? इसकी वजह ये है कि बस इन दोनों चोर हैं, इनके अंदर लालच आ गई है, ठीक है। ये अपनी कुर्सी के पीछे भागते रहते हैं, कुर्सी, ये अवाम को देखते ही नहीं है कि अवाम क्या कर रही है, क्या नहीं कर रही। तो मरियम नवाज तो जरदारी साहब को अपनी वालिद का मकाम उन्होंने दिया था। ये तो है जी, वो तो 35 लाख 3-3.5 लाख की सुर्खी लगा के निकलती है अगर अवाम के पैसों से, ठीक है। तो उन्होंने ऐसे ही करना है, एक दूसरे को बाप बेटी, बेटा बाप, ये लगा रहता है इनका, ये आपस में सारे बीच में से एक ही होते हैं। लेकिन इमरान खान गुड, हम उनको जो है ना अप्रिशिएट करते हैं, गुड। इन दोनों पार्टीज के दरमियान इख्तलाफात की वजह क्या बनी है? बस मरियम नवाज है, अपने बाप को तो तबाह करने वाली वो है, और वो दूसरा बिलावल साहब हैं, वो जरदारी साहब उन्होंने वैसे ही उनको पैदा कर दिया, वो करना ही नहीं चाहिए था। वालेकुम सलाम। पीपल्स पार्टी ने नून लीग के साथ जो की है, इसके बारे में आप क्या कहते हैं? देखिए, उन्होंने ऐसे ही करना था इनके साथ। असल में ये 2 पार्टियां हैं और मौलाना फजल रहमान साहब भी इनके साथ शामिल हैं। ये सारे एक जगह पे इकट्ठे हुए हैं। इनका जो मकसद था वो यही था कि भाई हम अपनी चोरी के जो हमने की है और पिछले 30 सालों से जो हमने इस मुल्क को लूटा है बेदर्दी से, ठीक है, उसको हम छुपा लेंगे। लेकिन मसला ये है कि इस दफ़ा इनका जो है ताल्लुक़ जो इनका आ गया ना, वो सामना जो इनका आ गया है, वो आ गया है इमरान खान साहब से। इमरान खान साहब एक बहादुर और साफ गो इंसान है, ठीक है, और उसने जो वोटें हासिल की हैं इस मुल्क से वो इसीलिए हासिल की हैं, और लोगों ने भी उसके साथ इसीलिए उसको वोटें दी हैं यहाँ पे, कि यहाँ पे जो करप्शन का बाज़ार गर्म है, जो इन लोगों ने गर्म किया हुआ वो ख़त्म हो जाए यहाँ पे, क्योंकि इन्होंने अंधी डाली हुई है। गरीब अवाम पिस के रह गई है इनकी वजह से, और सारा बोझ जो था ना इनकी लोगों की वजह से, जो अब पीडीएम में शामिल हैं, ठीक है, इन्होंने पाकिस्तानी वहाँ पे डाला है, और उस बोझ को ख़त्म करने के लिए इमरान खान साहब आए हैं। अब हम अवाम है, यूथ है, और बहुत सारे लोग हैं, उन्होंने इनको वोटें दी हैं इमरान खान साहब को कि आप इस मुल्क को ठीक करें। अब बदकिस्मती से वो आ तो गए हैं ऊपर तक, लेकिन अब मसला ये है कि वो सब कुछ ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन हो नहीं सकता। अब आते हैं मेन बात पे कि इनके साथ क्या हुई है। मकसद तो इनका था एक जगह इकट्ठा होना, वो हो गए हैं ये। अब रोला ये है सारा इनका कि देखें, जो सीट की लालच होती है वो हर बंदे को होती है, और हर पार्टी का अपना एक मकसद होता है, और वो अपने मकसद पे लगे हुए हैं, ठीक है। जरदारी जो सब पे बारी हैं, उन्होंने आखिर अपना कमाल दिखा ही दिया है। वो देखने में तो इनके साथ बैठे हुए हैं, लेकिन काम किसी और के लिए कर रहे हैं। तो वो जिसके मतलब किसके लिए काम कर रहे हैं?
وہ دیکھیں ساری عوام کو پتہ ہے نا وہ چیز. اگر وہ کسی اور کے لیے کام نہ کر رہے ہوتے تو آج جو سینٹ میں ان کے اپنے حزب اختلاف میں یوسف رضا گیلانی صاحب منتخب ہوئے ہیں اور مریم صاحبہ کو بہت زیادہ اس پہ پریشانی کا سامنا ہے. کل آپ نے ان کا غصہ بھی دیکھا ہوگا, بہت ساری انہوں نے باتیں سنائی ہیں. اور بلاول بھٹو صاحب کو تو شاباش ہے, انہوں نے آگے سے کیا کہا کہ بھئی آپ پانی پئیں, لمبی لمبی سانسیں لیں اور بیٹھ جائیں, کچھ بھی نہ کریں. تو میں یہی کہنا چاہتا ہوں, دیکھیں یہ سارے اکٹھے ہوئے ہیں لیکن ان پارٹیوں کے اپنے ذاتی مقاصد ہیں, لیکن عمران خان کا ایک ہی مقصد ہے کہ اس ملک کو ٹھیک کیا جائے. یہ عمران خان کو نکالنے نکلے تھے اور خود ہی پھر ادھر ادھر ہو گئے ہیں. اصل میں چکر یہ ہے نا, عمران خان ٹھیک بندہ ہے, انہوں نے پوری کوشش کی ہے کہ ہم اکٹھے ہو جائیں گے, اس کو نکال لیں گے. کبھی یہ کہتے ہیں یہ سلیکٹڈ ہے, حالانکہ ایسی بات نہیں ہے. سلیکٹڈ یہ خود ہیں جو کہہ رہے ہیں, وہ الیکٹ ہوا ہے, اس کو اس عوام نے ووٹ اس لیے دیا ہے کہ یہاں پہ تبدیلی آئے. حقیقی تبدیلی آپ دیکھیں گے یہاں پہ, یہ جو ہر جگہ جہاں بھی عمران خان ہاتھ ڈالتا ہے آپ کو وہاں سے رولا نظر آتا ہے. کچھ نہ کچھ مافیا کا چکر ہے اور بہت ساری چیزیں ہیں. یہ عوام اتنی بیوقوف نہیں ہے, 30 سالوں سے انہوں نے بہت بیوقوف بنایا ہے اس پاکستان کی عوام کو, لیکن اب عوام سمجھ چکی ہے اور ایک ایماندار لیڈر یہاں پہ آ چکا ہے. یہ 11 پارٹیاں چھوڑ کے 30 پارٹیاں بھی ہو جائے اس کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے, کیونکہ وہ حق پہ کھڑا ہے. ابھی دیکھیں ایسا کون سا وزیر اعظم ہے جس نے اتنے خرچے کم کیے ہوں. ٹھیک ہے, آپ پی ایم ہاؤس دیکھ لیں, وہ اپنے خرچے پہ رہ رہے, اس کی اپنی تنخواہ دیکھ لیں, اس کی کارکردگی دیکھ لیں, وہ چھٹی نہیں کر رہا ہے. حالانکہ ابھی پی ایم صاحب کو کرونا ہو گیا ہے, ٹھیک ہے, بہت موذی مرض اس وقت اس دنیا میں چل رہا ہے. اس کے باوجود پی ایم صاحب جو ہیں وہ بیٹھ کے اپنا کام کر رہے ہیں, چھٹی نہیں کر رہے. حالانکہ دوسری طرف دیکھا جائے یہاں پہ نواز شریف صاحب تھے تو ان کے لیے تو مری سے کھانا آ رہا ہوتا تھا, ہیلی کاپٹر پہ لاہور سے آ رہا ہوتا تھا. مری میں ان کے بڑے شاہانہ ہاؤسز تھے, ٹھیک ہے, کتنے ان کے وزٹرز ہوتے تھے, باہر کے ممالک میں یہ جاتے تھے, بڑے ایکسپینسو, اور لوگوں کو بھی ساتھ لے کے جا رہے ہیں. سارا بوجھ کس پہ تھا؟ عوام پہ تھا. عوام کے ٹیکس پہ جو یہ پاکستان ہے چل رہا ہے اس پہ تھا. یہ ٹیکس کے پیسے ہمارے کھا جاتے ہیں. تو ہم لوگ پیسے کس لیے دیتے ہیں, ٹیکس کس لیے دیتے ہیں؟ ملک ترقی کی طرف جائے, عام جو غریب انسان ہے یہ اوپر کی طرف جائے. لیکن ایسے نہیں ہے, جیسے جیسے ٹائم آ رہا ہے عوام پستی جا رہی ہے. ابھی آپ دیکھ لیں کہ مہنگائی کا بھی زور تھا, لیکن اس کی بہت ساری وجوہات ہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب جو ہے انہوں نے زیادتی کی ہے عوام کے ساتھ اور وہ مافیا کو کنٹرول نہیں کر پا رہے, لیکن اصل میں یہ چیز نہیں ہے, یہ رولا نہیں ہے. اصل میں 30 سال کی کرپشن ہے. 30 سال میں یہ مافیا کی جو جڑیں ہیں نا یہاں پہ بڑی مضبوط ہو چکی ہیں. ان کو اکھاڑنے کے لیے عمران خان صاحب اکیلے میدان میں اترے ہوئے ہیں. وہ اپنی پوری کوشش کر رہے ہیں کہ ان کو ٹھیک کیا جا سکے, اداروں کو ٹھیک کیا جا سکے, اصلاحات کی جا سکے, قانون سازی کی جا سکے. لیکن پی ڈی ایم آ گئی ہے جی, انہوں نے یہ تو خود استعفیٰ لینے کے لیے آئے تھے کہ عمران خان استعفیٰ دو, اور اب خود نہیں ہاں استعفیٰ لینے آئے تھے. استعفیٰ عمران خان صاحب کیوں دیں, کس وجہ سے دیں؟ عمران خان صاحب استعفیٰ نہیں دے سکتے, ان کو دینا بھی نہیں چاہیے. اور اگر وہ دیں گے تو یہ عوام ان کو دوبارہ الیکٹ کرے گی. یہ بیوقوف ہیں, یہ ان کی چوری اور انہوں نے جو 30 سال جو کچھ کیا ہے, یہ عمران خان صاحب ہیں, انہوں نے عوام کے سامنے یہ سب کچھ لے کے آئے ہیں. اب یہاں پہ ایک عام شہری بھی ہے جو ایک دہاڑی دار مزدور بھی ہے, اس کو بھی پتہ ہے, وہ پڑھا لکھا نہیں, اس کو بھی پتہ ہے کہ حکومت میں کیا چل رہا ہے. اور یہ نالج جو تھی, یہ جو انفارمیشن تھی, یہ کس نے پاس کی ہے؟ عمران خان صاحب نے پاس کی ہے. ایز اے پاکستانی ہم تو عمران خان صاحب کے ساتھ پہلے بھی تھے, ان کو ووٹ بھی دی ہے, نیکسٹ ٹائم بھی دیں گے. صرف اس وجہ سے دیں گے کہ وہ اس ملک کو کرپشن سے پاک کریں. یہ جتنے بھی ہیں نا اپنے لوگ یہاں پہ پی ڈی ایم والے, یہ جو مرضی کر لیں, یہ سازشیں کرتے رہیں گے. عمران خان صاحب کو یہی پیغام ہے کہ آپ اپنا کام جاری رکھیں. انہوں نے جو کچھ کرنا ہے یہ کرتے رہیں, وہ یہ کر کچھ نہیں سکتے یہاں پہ. اوکے, تھینک یو. بہت شکریہ. علیکم. وعلیکم السلام. یہ جو پیپلز پارٹی نے نون لیگ کے ساتھ کیا ہے, اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ اس کے بارے میں جو کچھ کیا اچھا ہی کیا ہے پیپل پارٹی نے. پیپل پارٹی کے ہم تابع دار ہیں اور سپورٹر بھی ہیں. اچھا, تو مریم تو کہتی تھی کہ یہ میرے والد صاحب ہیں زرداری صاحب, کیا انہوں نے صحیح کیا ہے یہ؟ نہیں یہ غلط کیا ہے.